निशीतवानीजिम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत। चैनल को सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ पाकिस्तानी फ़ौज के बारे में बात करनी है, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात करनी है और पाकिस्तान की इस वक्त जो हालिया पोजीशन है सियासत की उस पर बात करनी है। बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मैं बात करूँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन इलेक्शन के बाद कितनी मैक्सिमम जो सीटें हैं वो पंजाब और पूरे पाकिस्तान के अंदर वो हासिल कर सकते हैं। मैं समझता हूँ कि अगर ये तादाद जो मैं आज बोलूँगा, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी तादाद में कौमी असम्बली की सीटें हासिल कर सकती है तो मैं ये समझूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने काफ़ी जो अहदाफ है उनको मुकम्मल कर पाई है। और दूसरा, बिलावल भुट्टो जरदारी अपने किस मकसद में कामयाब हुए हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो ट्रैप होती जा रही है या कि ट्रैप नहीं हुई। मैं जहाँ तक समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून थोड़ी सी ट्रैप हो गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी जो मकसद चाहते थे उसमें वो काफ़ी हद तक उसके करीब वो पहुँच चुके हैं। पाकिस्तानी फ़ौज और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के बारे में मैं आपको प्रोग्राम के एंड पे बात करूँगा कि मैं क्या सोच रहा हूँ और मैं क्या आपसे कहना चाहता हूँ। बड़ी ही गहरी बात है और आपको उस बात की जानिब समझना होगा, आपको उस बात की पोजीशन को समझना होगा कि पाकिस्तानी अफवाज इस वक्त पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी और कॉलेज में पाकिस्तान के आर्मी चीफ आखिरकार खिताब क्यों कर रहे हैं और वहाँ पर जाकर नौजवानों से मुखातिब क्यों हैं, इसके पीछे राज क्या है, बड़ी तफसील से छोटी सी मुख्तसर करके प्रोग्राम के एंड पे मैं आपको बताऊंगा और इंशाल्लाह आपको मेरी बात भी समझ आएगी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून को ट्रैप कर लिया। बिलावल भुट्टो जरदारी बहुत ज़्यादा पंजाब के अंदर जो जलसे हैं उनसे खताबात कर रहे हैं और हैरान कुन तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी एक बड़े जलसे करने में कामयाब हो रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वो पोजीशन तो शायद पंजाब में हासिल ना हो सके जिसकी वो तो करते रहे हैं या जो पोजीशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पिछले इलेक्शन में हासिल करती रही है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक अच्छा नंबर ज़रूर पंजाब से वोट बैंक का जो है वो इकट्ठा कर पाएगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब इस वक्त मैं देख रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो बड़े उसको नरम दिल से और उसकी जानिब काफ़ी हद तक मतवजह हैं और वो ये समझते हैं कि हमारा जो वोट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो देना है वो बिल्कुल ज़ाया हो जाएगा। और उसकी बुनियादी वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कैंडिडेट भी थे जिनको बड़ा शौक था इलेक्शन में आने का और इलेक्शन लड़ने का, लेकिन शायद वो कंपेन से इतना क्यों घबरा रहे हैं। चलिए, अगर आपकी कोई कार्रवाई मीटिंग हो रही है, आपका कुछ जलसा नहीं हो रहा, आप तो से मैदानों में नजर आए, आप तो लोगों के घरों में दस्तक दें, लेकिन आप इससे भी कासिर हैं। अगर आपने यही काम करने थे तो फिर आपको इलेक्शन लड़ने का कोई भी बुनियादी हक नहीं था। जब आपको पता था कि हम इस काबिल ही नहीं हैं, हम कंपेन करने के काबिल नहीं हैं, हमारी ये हालत हो गई है 9 मई के बाद, तो आपको घर बैठ जाना चाहिए था और आप अपनी पार्टी को बचा लेना चाहिए था आने वाले वक्त के लिए। मगर अफसोस कि आपने उसको ज़ाया कर दिया। अगर आप ये समझते हैं कि बल्ले का निशान छिन जाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी बुरी तरह से पिट जाएगी और लोग उसको नज़रअंदाज करते, तो फिर अगर आप में थोड़ी सी भी सियासी बसीरत होती तो आप इन इलेक्शन का बाइकाट करते। लेकिन आपने बाइकाट करने की बजाय मैदान में उतरना गवारा समझा, लेकिन उस मैदान में उतरना गवारा समझा जो शायद 2018 का मैदान था, लेकिन अब 2018 का मैदान नहीं था और ना ही 2018 के खिलाड़ी थे आपके पास। अब इस वक्त 2024 है, तकरीबन 5 साल का अरसा गुजर चुका है, तो पूरी तरह से जो ग्राउंड रियलिटी है वो चेंज हो गई है और जो दुनिया या जो लोग हैं या वो लोग जो आपके बहुत ज़्यादा सहूलतकार थे वो इस वक्त आपके साथ नहीं हैं। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा अगर पंजाब और पूरे पाकिस्तान से सीटें कौमी असम्बली की जो हासिल कर सकेगी, मैं समझता हूँ कि अगर इतनी सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो कि उनके नामजद करदा लोग हैं, अगर वो ये सीटें हासिल करने में कामयाब होते हैं तो मैं तो इसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फिर भी जीत ही समझूंगा। 10 से 12 सीटें, ये बात मेरी रिकॉर्ड पे रखिएगा कि जो भाई आपसे बात कर रहा है लियाकत, जब ये कोई बात करता है तो उसमें वज़न होता है, उसमें कोई लॉजिक होती है, उसमें कोई दलील होती है और हमेशा वो बात सच सच साबित होती है मेरी अल्लाह की मदद से। कोई ना कोई इंसान के ज़राए ज़रूर होते हैं, लेकिन ये जो इलेक्शन है, इलेक्शन का कोई ज़राए नहीं होता। इलेक्शन का ज़राए सिर्फ मेरा अल्लाह होता है और अल्लाह को ही पता होता है कि आने वाले वक्त में क्या होना है। मैं अपने लिए अच्छा सोचता हूँ, लेकिन अगला जो मेरा कदम है वो मेरे लिए कितना भयानक हो सकता है इसका इल्म भी सिर्फ मेरे अल्लाह को है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 12 सीटें जो है पंजाब के साथ साथ पूरे पाकिस्तान में हासिल कर पाएगी। इससे ज़्यादा सीटों की मुझे तवक्को नहीं है। हालांकि बहुत ज़्यादा बात की जा रही है जी 35 से 40, 40 से 50 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे याफ्ता जीतेंगे, लेकिन मैं चैलेंज के साथ फिर वादा करता हूँ आपसे
کہ 10 سے 12 سیٹیں میکسیمم ہوں گی، اور یہ بات بھی میری یاد رکھیے گا۔ بلاول بھٹو زرداری اس وقت جو اپنی چاہتے تھے کمپین کے دوران کہ پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کا جو ووٹ بینک ہے اس کو بڑھایا جائے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک وہ اس میں کامیاب ہو گئے ہیں، اور وہ چاہتے تھے کہ مسلم لیگ نون کے جو مرکزی قائدین ہیں وہ مجھ پر تنقید کریں۔ احسن اقبال نے ان کو مناظرے کا کہا، لیکن بلاول بھٹو نے بڑا شاندار کارڈ کھیلا۔ انہوں نے کہا کہ میں بھی پرائم منسٹر کا امیدوار ہوں، اور میاں نواز شریف صاحب آپ بھی پرائم منسٹر کے امیدوار ہیں، تو کیوں نہ قوم کے سامنے ہم اپنی ذہانت کا مظاہرہ کریں، اپنے جو پروگرام ہے پوری دنیا کے سامنے اور پاکستانی قوم کے سامنے رکھیں۔ لیکن مسلم لیگ نون نے اس سے اجتناب کیا۔ اچھی بات ہے، میاں نواز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ میں 3 دفعہ کا وزیر اعظم اور بلاول بھٹو زرداری تو پہلی دفعہ وزیر اعظم کے لیے نامزد ہوئے، تو میرا ان سے مناظرہ نہیں بنتا۔ لیکن جمہوریت میں یہ چیز نہیں دیکھی جاتی، جمہوریت میں صرف اپنا ہم پلہ دیکھا جاتا ہے۔ تو اس وقت آپ کے جو ہم پلہ جماعت ہے وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہے، کیونکہ تحریک انصاف پوری طرح میدان سے آؤٹ ہے۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ آپ اپنی قابلیت اور بصیرت کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری کو اس مناظرے میں لاجواب کرتے، لیکن آپ نے تو بلاول بھٹو کو لاجواب یہ کہہ کر دیا کہ میں آپ سے مناظرہ نہیں کروں گا، اور احسن اقبال کو آپ نے پیش کر دیا۔ ایک نارووال کہاں اور ایک پورے پاکستان کا مناظرہ کہا، صرف کیا نارووال اور لاڑکانہ کا مناظرہ تھا، یہ پورے پاکستان کا مناظرہ تھا، اور میں نہیں سمجھتا کہ بلاول بھٹو زرداری احسن اقبال سے مناظرہ کرتے۔ اور اس وقت پاکستان مسلم لیگ کے جو قائدین ہیں وہ بلاول کو تنقید بنانا انہوں نے شروع کر دیا ہے، اور جو اصل مقصد تھا بلاول بھٹو زرداری کا وہ یہی تھا کہ مسلم لیگ نون کے جو بڑے قائدین ہیں وہ مجھ پر تنقید کریں۔ اس وقت محترمہ مریم نواز صاحبہ اور شہباز شریف صاحب انہوں نے اس پر تنقید کرنی شروع کر دیا ہے، لیکن میاں نواز شریف صاحب بڑی بردباری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، وہ بات نہیں کر رہے۔ اچھی بات ہے، وہ ان سے سینئر ہیں، 3 دفعہ کے پرائم منسٹر ہیں، تو وہ یہ نہیں سمجھتے کہ میں بلاول بھٹو کو جواب دوں۔ یہ ان کا اچھا اور مثبت قدم ہے، اور ایک شرافت کی سیاست بھی اسی کو کہا جاتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بلاول کافی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں۔ پاکستانی فوج اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اس وقت کالجز اور یونیورسٹیوں کے دورے کر رہی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں، پاکستانی فوج اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے خلاف بہت بڑا پروپیگنڈا اور ایک بدتمیز پروپیگنڈا انہوں نے شروع کر رکھا ہے۔ ہمارے نوجوانوں کے دلوں میں فوج کی جو محبت ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس میں وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگے۔ اور پاکستانی فوج بڑی خاموشی کے ساتھ اپنا جو ہے کام کر رہی ہے، انٹیلیجنس بیس پر وہ بہت زیادہ دہشت گردوں کو اس وقت جہنم حاصل کر رہے ہیں، ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں۔ کل بھی سی ٹی ڈی نے ایک انٹیلیجنس بیس پر پنجاب کے اندر بڑا آپریشن کیا، اور 7 سے 8 دہشت گرد جن میں افغانستان سے تربیت یافتہ تھے ان کو بھی گرفتار کیا۔ تو آرمی چیف کا یہ بڑا اچھا مثبت اقدام ہے کہ نوجوانوں کو اپنی جانب متوجہ کریں، انہیں بتائیں کہ کس طرح پاکستان حاصل کیا گیا، اور پاکستانی فوج نے کتنی قربانیوں کے بعد پاکستان کو حاصل کیا، اور پاکستانی جو اس وقت قائم ہے اس میں پاکستانی فوج اور پاکستانی اداروں کا کتنا بڑا کردار ہے، آپ کبھی بھی اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اور نوجوان جو ہے، نوجوان ہو بزرگ ہو، اس کے دل میں پاکستانی فوج کی محبت ہونی چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بندہ پاکستانی افواج کے بارے میں کوئی غلط الفاظ استعمال کرتا ہے یا اس کے دل میں اس کے لیے محبت نہیں ہے، تو وہ کبھی بھی پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں اور ہو بھی نہیں سکتا۔ کسی بھی سیاسی جماعت کو پاکستان کی جو سلامتی کے ادارے ہیں ان پر حملہ آور نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آج پاکستان تحریک انصاف کو اس معاملے پر ریلیف دیا جاتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو ہر بڑی سیاسی جماعت ہے آنے والے وقت میں اس کا جو سب سے بڑا ٹارگٹ ہوگا وہ فوج ہوگی، کیونکہ آپ اگر ایک راستہ سیٹ کر دیں گے اور ایسا راستہ سیٹ کر دیں گے کہ پاکستانی فوج اور اداروں پر حملہ کرنے کے جو جرم ہے ان میں بھی اگر آپ رحم اور اس میں آپ کوئی ایسے معاملات کرتے ہیں کہ آپ ان کو سیاسی ریلیف دیتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستانی فوج اور پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور بالکل پاکستانی قوم اس بات کو برداشت کرے گی۔ اور بہت ہی اچھا اقدام ہے، پاکستانی یونیورسٹیوں، کالجز، میں کہتا ہوں اسکولوں تک پاکستانی فوج کو جانا چاہیے، اپنی جو بات ہے رکھنی چاہیے، لیکن سیاست سے ان کو بالکل دور رہنا چاہیے۔ جتنی جلدی ہو سکے وہ اپنے آپ کو سیاست سے دور کریں اگر وہ اپنے عزت اور وقار میں مزید اضافہ چاہتے ہیں، ورنہ یہ جو لوگ ہیں جو آپ کو سیاست سے دور رکھنا چاہتے ہیں یہ آپ کے خلاف بہت بڑے بڑے پروپیگنڈے آنے والے وقت میں کریں گے، جو کہ پاکستانی فوج کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پہ زندہ باد۔ السلام علیکم۔